वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे अमेरिका और नेटो के दरमियान ग्रीनलैंड पर इब्तदाई मुआहिदा तय पा गया। मुआहिदा बरतानिया के साइप्रस मुआहिदे के तर्ज का होगा। महदूद इख्तियारात और मादनी वसाइल में हिस्सा मिलेगा। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और नेटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रूटे ने ग्रीनलैंड और पूरे आर्कटिक खित्ते के लिए मुआहिदे के फ्रेमवर्क पर इत्तेफाक कर लिया। इस मुआहिदे के तहत अमेरिका को ग्रीनलैंड के चंद मुंतखब इलाकों में इख्तियारात हासिल होंगे, जबकि वो इसके मादनी वसाइल में भी हिस्सेदार होगा। रूस और चीन किसी भी सूरत इस मुआहिदे में मुदाखलत नहीं कर सकेंगे। अमेरिका वहां अपना जदीद गोल्डन डोम सिस्टम भी नस्ब करेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर ये मुआहिदा हतमी शक्ल इख्तियारात कर लेता है तो ये अमेरिका और तमाम नेटो ममालिक के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इस मौके पर ट्रंप ने यू टर्न लेते हुए बोला, यूरोपीय ममालिक पर टैरिफ आयद करने की धमकी वापस लेते हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ पर लिखा, अगले माह नेटो पर कोई नया टैरिफ नहीं आयद किया जाएगा। तो दूसरी जानिब अमेरिका ने ईरान की जानिब बड़ी फोर्स रवाना कर दी है, जिसमें जंगी बहरी जहाज और तैयारे शामिल हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने डेवोस से वापसी पर तैयारी में गुफ्तगू करते हुए कहा कि अमेरिका की एक बड़ी फोर्स ईरान की जानिब रवां दवा है। उनका कहना था कि ईरान के करीब एहतियाती तौर पर फोर्स तैनात की जा रही है, ताहम देखते हैं आगे क्या होता है। सदर ट्रंप ने दावा किया है कि अमेरिका के पास दुनिया के बेहतरीन हथियार मौजूद हैं। उनका कहना था कि नहीं चाहता कि कुछ हो, ताहम ईरान पर गहरी नजर है। उन्होंने कहा कि ईरान को खबरदार किया गया था कि अगर फांसियां दी गई तो अमेरिका कार्रवाई करेगा और ईरान ने हमारी धमकी पर फांसियां रोक दी। सदर ट्रंप ने कहा कि मैंने ईरान में 827 फांसियां रुकवाई। अगर ईरान में फांसियां जारी रहती तो अमेरिका हमला कर देता। उनका मजीद कहना था कि ईरान के साथ तिजारत करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ लगा देंगे। ट्रंप ने वाज़ेह किया है कि ईरान की जानिब इस फौजी नकलो हरकत का मतलब ये नहीं है कि अमेरिका लाजमी तौर पर कार्रवाई करेगा, ताहम सूरत हाल पर मुसलसल नजर रखी जा रही है और बड़ी बहरी और फजाई क़ुव्वत ईरान की तरफ भेज रहे हैं। उनका मजीद कहना था कि अमेरिकी फौजी असासे मशरक़ी वस्ता मुंतकिल करेंगे। दूसरी जानिब ईरान पासदाराने इनकलाब गार्ड्स के सरबराह जनरल मोहम्मद पाकपूज ने कहा, ईरान पर किसी भी मुमकिना हमले की सूरत में फौरी रद्द अमल देंगे, जवाब देने के लिए तैयार हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक पासदाराने इनकलाब के सरबराह मेजर जनरल पाकपूर ने वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया है कि हमारे दुश्मन गलत फहमी में ना रहें। हमारा हाथ हथियारों के ट्रिगर पर है, किसी भी हमले की सूरत में जवाब देंगे। जनरल पाकपूर ने मजीद कहा कि अमेरिका और इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि हमारे ताकत के हवाले से गलत अंदाजे लगाना नतीजा उनके लिए अच्छा नहीं होगा। उन्होंने मजीद कहा, हमारे दुश्मनों को 12 रोज़ा जंग के बाद कम अज कम इतना अंदाजा तो हो गया होगा कि हम पर हमले की सूरत में उन्हें दर्दनाक सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा, जिसका उन्हें पछतावा होगा। उन्होंने बताया कि माजी के मुकाबले में ईरानी अफवाज पहले से जायद बेहतर तौर पर तैयार हैं और सहूनी रियासत या अमेरिका ने कोई साजिश की तो उसका जवाब दिया जाएगा। हुकूक के लिए सरगर्म वकील साबिक पीटीआई रहनुमा शेरी मजारी की बेटी ईमान मजारी और इनके शौहर हादी अली चट्टा को गिरफ्तार कर लिया गया। ईमान मजारी को सरेना चौक अंडरपास के करीब गाड़ी रुकवा कर गिरफ्तार किया गया। वो और हादी अली चट्टा इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जा रहे थे। दोनों वकला इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार एसोसिएशन की वैन में थे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार के सदर वाजिद गिलानी और मंजूर जज्जा भी उनके हमराह थे। पुलिस स्क्वाड भी हाई कोर्ट बार की वैन के पीछे था। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने मुतनाज़े ट्वीट्स केस में ईमान मजारी और हादी अली चट्टा को जाती हैसियत में पेश होने का भी हुक्म दे दिया था। ईमान मजारी और उनके शौहर हादी अली चट्टा ने अपने मौक़िफ़ से पीछे ना हटने का ऐलान किया था। मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि वो अपने मौक़िफ़ पर डट कर खड़े हैं, मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे, चाहे जेल ही जाना पड़े। मज़ीद आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सदर वाजिद अली गिलानी ने हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मुकम्मल हड़ताल की कॉल दे दी। वकला के नाम वीडियो पैगाम जारी करते हुए वाजिद अली गिलानी ने कहा, गुज़िश्ता रोज़ इंतजामिया और मुतालिका इदारों से बातचीत की गई, जिसमें यकीन दहानी करवाई गई कि वकला को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाने के लिए रास्ता फराहम किया जाएगा।
انہوں نے مزید بتایا کہ ان پر اور سیکیورٹی بار پر تشدد کیا گیا اور گاڑی کے شیشے توڑ کر وکلاء ایمان اور ہادی کو گرفتار کیا گیا۔ واجد گیلانی سے وکلاء سے کہا گیا کہ وہ ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ کورٹ میں مکمل ہڑتال کریں اور اس موقع پر عدلیہ کی حفاظت اور وکلاء کے حقوق کے تحفظ کے لیے یکجہتی کا اظہار۔ پاکستان کے معدنی شعبے میں تاریخی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ ریکوٹک منصوبہ ملک کی معیشت کے لیے کامیابی کی اعلیٰ مثال بن گیا۔ SIFC کی سہولت کاری اور ویژن پاکستان کی پالیسیوں نے عالمی شراکت داری اور سرمایہ کاری کے لیے نئے مواقع پیدا کیے ہیں۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک اور کینیڈا کے ہائی کمشنر طارق علی خان کے درمیان اہم ملاقات میں دونوں ممالک نے معدنیات، توانائی، سرمایہ کاری اور تکنیکی شراکت داری کے شعبوں میں تعاون پر اتفاق کیا۔ کینیڈین ہائی کمشنر نے کہا کہ ریکوڈک پروجیکٹ میں کامیابی پاکستان کینیڈا معدنی تعاون کی مضبوط بنیاد ہے۔ انہوں نے پاکستان میں کمپنیوں کی شمولیت اور پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم میں حصہ لینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ کینیڈا کی جانب سے پاکستان کو دنیا کی سب سے بڑی معدنیاتی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے، جو پاکستان کی معدنی صلاحیت کو عالمی سرمایہ کاروں کے سامنے متعارف کرانے اور دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کا اہم پلیٹ فارم ثابت ہوگی۔ وزیر پیٹرولیم کی مشیر برائے GSP ڈاکٹر حامد اشرف نے کہا کہ جیولوجیکل سروے آف کینیڈا کے ساتھ اشتراک سے نقشے عالمی معیار کے مطابق تیار کیے جائیں گے اور تمام ٹیسٹنگ پاکستان میں ہوگی، جس سے پاکستان کی بچت اور ملکی ریونیو میں اضافہ ہوگا۔ خبر دیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنی زمین اپنا گھر کے 1534 پلاٹوں کی الاٹمنٹ کی منظوری دے دی۔ مریم نواز کی زیر صدارت اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ سے متعلق اجلاس ہوا۔ پہلے مرحلے میں جہلم میں 194، قصور 129، فیصل آباد میں 84 اور لودھرا 59 پلاٹ بازاریہ قراندازی دیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اپنی زمین اپنا گھر کے پلاٹوں کی جلد از جلد قراندازی کے لیے اقدامات کی ہدایت کر دی۔ مریم نواز نے کہا، اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ کے فنڈز بڑھانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اپنی چھت اپنا گھر کے تحت دوسری قسط میں بھی جلد از جلد ادا کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ اپنی چھت اپنا گھر کے صارفین کے انتقال کی صورت میں پالیسی مرتکب کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی گئی۔ جبکہ دوسری جانب وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کراچی کے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے مجموعی طور پر 21 ارب 53 کروڑ روپے کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کراچی کی سڑکوں کی بحالی سے متعلق ایک اہم اجلاس منعقد ہوا ہے، جس میں شہر کی خستہ حال سڑکوں، نالوں، سیوریج واٹر سپلائی اور اسٹریٹ لائٹس کے منصوبے کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی کی سڑکوں کی بحالی کے لیے 13 ارب روپے کی خصوصی گرانٹ کی منظوری دی، جبکہ سڑکوں، نالوں اور اسٹریٹ لائٹ سے متعلق منصوبوں کے لیے 8 ارب 53 کروڑ روپے مختص کیے گئے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے وزیر اعلیٰ سندھ کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ شہر میں 409 خستہ حال سڑکوں کی نشاندہی کی گئی ہے، جبکہ 24 ٹاؤن میونسپل کارپوریشنز کے لیے مالی امداد کی منظوری بھی دی جائے گی۔ وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ کے مطابق کراچی کے 7 اضلاع میں 400 سڑکوں پر پیچ ورک، جبکہ 9 سڑکوں کی مکمل تعمیر نو کی جائے گی اور سڑکوں، سیوریج اور واٹر سپلائی منصوبوں پر 12 ارب 57 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کراچی کی 26 بڑی سڑکوں کی بحالی کے لیے KMC کو فوری اقدامات کی ہدایت جاری کی اور واضح کیا ہے کہ شہریوں کی آمد و رفت میں بہتری اور معاشی سرگرمیوں کا فروغ سندھ حکومت کی ترجیح ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے تمام منصوبوں پر شفاف، معیاری اور بروقت کام مکمل کرنے اور محکمہ خزانہ کو فنڈز فوری جاری کرنے کی ہدایت بھی کی۔ کراچی میں رینجرز کی ناردرن بائی پاس کے علاقے میں بڑی کارروائی کے حوالے سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں گے ایرانی تیل کی اسمگلنگ اور غیر قانونی خرید و فروخت میں ملوث 6 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق گرفتار ملزمان میں منہاج الدین، عدیل، ابو بکر، خلیل، ظفر علی اور جٹل شامل ہیں۔ کارروائی غیر قانونی ڈیزل کی خرید و فروخت میں ملوث 3 نجی پیٹرول پمپس کے خلاف کی گئی۔ سندھ رینجرز نے کہا، کارروائی کے دوران رینجرز نے 40,500 لیٹر ایرانی ڈیزل اور 4 موبائل فون برآمد کیے، جبکہ برآمد کیے گئے ڈیزل کی مجموعی مالیت تقریباً 10.4 ملین روپے بنتی ہے۔ ترجمان کے مطابق گرفتار ملزمان کو برآمد شدہ ایرانی ڈیزل سمیت مزید قانونی کارروائی کے لیے کسٹم حکام کے حوالے کر دیا گیا، جبکہ مزید تفتیش جاری ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے سانحہ گل پلازا پر حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے سانحے کی جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کر دیا ہے۔ گورنر سندھ نے سندھ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو خط لکھنے اور خود کو بھی کمیشن میں پیش کرنے کا اعلان کر دیا۔
कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा कि आग 2 घंटे बाद नहीं बुझाई जाती, फौरी इकदाम होता है। गवर्नर सिंध बोले कि उन्होंने 2 घंटे बाद ही गुल प्लाजा पहुंचकर लोगों के जख्मों पर मरहम रखा, रेस्क्यू इदारों को बुलवाया, पानी मंगवाया, ट्रैफिक खुलवाई। ये नहीं चलेगा कि गवर्नर रेस्क्यू के लिए गया तो उसी पर इल्जाम लगा दो कि वो क्यों गया। जिनकी जिम्मेदारी थी वो गुल प्लाजा पर मौजूद ही नहीं थे। बताया जाए ये खून किसके हाथ पर है। गवर्नर सिंध ने मुखालिफिन को मुखातिब करते हुए कहा कि सियासत करने वालों, कराची के लोगों के दिलों में नफरत आ चुकी है, बेहिसी की इंतहा है, लेकिन किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। गवर्नर सिंध ने मुतालबा किया कि जिम्मेदारों का तयन करके फौरी सजा दी जाए। पाकिस्तान ने शाम की वहदत, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत बरकरार रखने का मुतालबा कर दिया। कायम मकाम मुस्तकिल मंदूब उस्मान जदून ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल से खिताब में कहा, पाकिस्तान दहशत गर्दी की तमाम सूरतों में शदीद मजम्मत करता है। शाम में सियासी और इदारा जाती पेशरफ्त हौसला अफजा है। उस्मान जदून ने कहा, शाम में कई बरसों के तनाज़े के बाद सियासी और इदारा जाती पेशरफ्त हौसला अफजा है। इसराइल की शाम में खुद मुख्तारी की बार बार खिलाफ वर्जियाँ इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाती हैं। मौसम का अहवाल शामिल करें। मुल्क के बालाई इलाकों में शदीद बर्फबारी से निज़ाम जिंदगी मफलूज हो गया। कई मकामात पर राबिता सड़कें बंद होने से सयाह फंस गए। मरी में अब तक 4 इंच बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। मानसेरा, बालाई गिलियाद, शांगला, लोअर दीर, मोहम्मद कालाम, औरंगज़ई, चतराल, खैबर समेत खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों में शदीद बर्फबारी। शांगला में शदीद बर्फबारी के बाद बिजली का निज़ाम दरहम बरहम हो गया। चतराल में बर्फबारी से मुतादिद राबिता सड़कें आमदोरफ्त के लिए बंद हो गई। सयाहती मकाम नारान में 6 इंच और शोग्रान में 1.5 इंच बर्फ पड़ चुकी है। सयाह बर्फबारी से लुत्फ अंदोज होने के लिए शोग्रान पहुंच गए। चलास, बाबूसर टॉप, नांगा परबत, बट्टोगा, दारील, तांगीर में बर्फबारी से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। फौज की जानिब से बर्फबारी के दौरान तीरा से आर्जी इनखला करने वाले शहरियों के लिए इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। बर्फबारी और शदीद सर्द मौसम के दौरान पाक फौज तीरा से आने वाली सड़कों से बर्फ हटाने में मशगूल। पाक फौज और मकामी इंतजामिया सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी को यकीनी बना रही है। पाक फौज ने 20 फंसे हुए शहरियों को रेस्क्यू करके महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। पाक फौज की जानिब से तीरा एडमिनिस्ट्रेटिव कॉम्प्लेक्स में मुतासरीन के लिए 200 बिस्तरों की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। मुतासरा अफराद को खुराक, गर्म रिहाइश और दीगर बुनियादी सहूलियात मुसलसल फराहम की जा रही हैं। मुतासरा खानदानों के लिए ट्रांसपोर्ट और नकल मकानी का अमल बगैर किसी रुकावट के जारी है। बुजुर्गों और माजूर अफराद की खुसूसी देखभाल के लिए अलग इंतजाम किए गए हैं। मुतासरा इलाकों में फौरी बहरान की तशखीस और सूरत हाल की निगरानी के लिए टीमें मौजूद हैं ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल का बरवक्त हल निकाला जा सके। कराची में बारिश के बाद यकबस्ता हवाओं से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। शहर में रात भर तेज ठंडी हवाएं चलती रहीं। आज शहर का कम से कम दर्जे हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, लेकिन सर्दी 4 डिग्री सेंटीग्रेड की महसूस की जा रही है। कोयटा में भी दर्जे हरारत -9 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया, जबकि सर्दी -14 डिग्री सेंटीग्रेड की महसूस की जा रही है। चमन में दर्जे हरारत -6 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि सर्दी -12 डिग्री सेंटीग्रेड की महसूस की जा रही है। कोयटा की सर्द हवाओं के बायस कराची में इतवार तक सर्दी की लहर जारी रहने का इम्कान है। शामिल करेंगे, ट्रंप शी मुलाकात भारत के लिए खतरे की घंटी बन गई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान अप्रैल 2026 में बीजिंग में मुमकिन मुलाकात आलमी ताल्लुकात में बड़ी तब्दीली का पेश खैमा बन सकती है। गैर मुल्की जरीदे दी डिप्लोमेट के मुताबिक ये मुलाकात अमेरिका और चीन के ताल्लुकात में बेहतरी के साथ ताइवान और यूक्रेन तनाज़ात के खतरात कम कर सकती है। रिपोर्ट के मुताबिक चीन और अमेरिका के बढ़ते ताल्लुकात से भारत की सिफारती और इक्तसादी पोजीशन कमजोर होने का खदशा है। दी डिप्लोमेट के मुताबिक चीनी सदर शी जिनपिंग ने 2025 में ट्रंप को बीजिंग दौरे की दावत दी थी, जबकि जनूबी कोरिया के शहर बोसान में दोनों रहनुमाओं की मुलाकात को ट्रंप ने इंतहाई कामयाब करार दिया। रिपोर्ट में कहा गया कि ट्रंप के टैरिफ इक़दामात और तजारती ताख़ीर से भारत अमेरिका ताल्लुकात मुतासिर हो रहे हैं, जबकि ट्रंप और पाकिस्तान के करीबी ताल्लुकात भी नई दिल्ली के लिए तशवीश का बायस हैं। माहिरीन के मुताबिक G2 का तस्वुर और अमेरिका चीन कुर्बत भारत के
تجارتی مفادات اور علاقائی اور اثر و رسوخ کو محدود کر سکتی ہے، اور اگر بھارت نے اپنی پالیسی میں فوری اصلاحات نہ کی تو وہ عالمی سطح پر تنہائی کا شکار ہو سکتا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں صحافت پر شب خون، مودی کے نام نہاد جمہوریت کا اصل چہرہ آشکار۔ مودی نے مقبوضہ کشمیر میں سچ بولنے والے صحافیوں کو تھانوں میں گھسیٹ کر خوف کی فضا مسلط کر دی۔ بین الاقوامی میڈیا نے مقبوضہ کشمیر میں مساجد کے منتظمین کی معلومات جمع کرنے کی مہم کو منظم دباؤ قرار دیا۔ برطانوی جریدے کے مطابق مودی کے حکم پر مقبوضہ کشمیر میں صحافیوں کو تھانے طلب کرنے پر شدید رد عمل کا سامنا ہے۔ مساجد پر پروفائلنگ کی خبر شائع کرنے پر سری نگر میں صحافیوں کو سائبر پولیس نے طلب کر لیا۔ صحافیوں پر بے جا پابندیوں سے مودی نے مقبوضہ کشمیر میں صحافت کو عملاً یرغمال بنا لیا۔ برطانوی جریدے کے مطابق انڈین ایکسپریس کے صحافی بشارت مسعود کو حلفیہ بیان پر دستخط کے لیے شدید دباؤ کا سامنا کرنا پڑا۔ ہندوستان ٹائمز کے نامہ نگار عاشق حسین کو بھی اسی خبر پر پولیس طلبی کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارتی ارکان اسمبلی نے مقبوضہ کشمیر کے صحافیوں کو طلب کرنے کے عمل کو جمہوریت پر حملہ قرار دیا۔ آرٹیکل 370 کی منسوخی کے بعد مقبوضہ کشمیر میں صحافیوں کو مسلسل دباؤ کا سامنا ہے۔ انسانی حقوق کی رپورٹنگ پر قید و بند، مودی کے اقتدار میں جمہوریت محض ایک دکھاوا رہ گئی۔ ایران میں غیر قانونی افغان مہاجرین کے خلاف سخت اقدامات شروع کر دیے گئے۔ منشیات کے مقدمات میں پھانسیوں اور ملک بدری کے عمل میں تیزی آ گئی۔ افغان جریدے افغانستان انٹرنیشنل کے مطابق ایران کے قزوین جیل میں ایک افغان شہری سمیت 7 قیدیوں کو پھانسی دے دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق افغان قیدی خیر اللہ گلجانی کو منشیات کے مقدمے جرم ثابت ہونے پر سزائے موت سنائی گئی تھی، جسے 2 سال قبل ایرانی سیکیورٹی فورسز نے گرفتار کیا تھا۔ انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں کے مطابق ایران نے 2025 میں 85 افغان شہریوں کو سنگین جرائم اور منشیات مقدمات میں سزائے موت کا مرتکب قرار دیا، جبکہ غیر قانونی سرگرمیوں کے باعث افغان مہاجرین کی ملک بدری کا عمل تیز ہو چکا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق روزانہ ہزاروں افغان مہاجرین ایران سے بے دخل کیے جا رہے ہیں۔ ادھر جرمنی، برطانیہ اور ترکی کے بعد ایران میں بھی کریک ڈاؤن کو طالبان رجیم کی پشت پناہی میں سرگرم افغان منشیات اور انسانی اسمگلنگ کے نیٹ ورک سے جوڑا جا رہا ہے، جنہیں ماہرین علاقائی نہیں بلکہ عالمی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے رہے ہیں۔ برہما ہفتے برطانیہ بھی منشیات اور انسانی اسمگلنگ میں ملوث افغان گینگ کو ملک بدر کر کے بیلجیم کے جیلوں منتقل کر چکا ہے۔ سوس ٹرائی پورٹ کے حوالے سے خبر شامل کریں گے۔ گلگت بلتستان کی عوام کے لیے ریلیف علاقائی خوشحالی اور قومی ترقی کا اہم راستہ بن گیا ہے۔ حکومت کی کوششوں کے نتیجے میں مقامی شہریوں کو سہولیات اور ترقی کے نئے مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ سوس ٹرائی پورٹ سی پیک کا کلیدی تجارتی گیٹ وے ہے اور پاک چین زمینی تجارت کے لیے مرکزی راستہ فراہم کرتا ہے، جبکہ سوست بندرگاہ گلگت بلتستان سے کراچی تک قومی سپلائی چین اور تجارتی نظام کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ تجارتی سرگرمیوں کے نتیجے میں گزشتہ سال 22 ارب روپے کا ریونیو حاصل ہوا، جو ملکی معیشت کے لیے غیر معمولی اہمیت رکھتا ہے۔ حکومت نے گلگت بلتستان کے عوام کے دیرینہ مطالبے پر سوس ٹرائی پورٹ سے آنے والی اشیاء پر سیلز انکم اور فیڈرل ایکسائز ٹیکس میں تقریباً 4 ارب روپے کا ریلیف بھی فراہم کیا۔ حکومت کا مقصد عوامی ریلیف کے ذریعے روزمرہ استعمال کی اشیاء کو سستا بنانا اور مالی سہولیات فراہم کرنا ہے۔ دیگر خبروں کو بلیٹن میں شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ ترکی نے غزہ میں فوج تعینات کرنے پر آمادگی کا اظہار کر دیا ہے۔ ڈیووس میں ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر ایک خصوصی انٹرویو کے دوران ترکی کی وزیر خارجہ حاکان فیدان نے کہا کہ امن منصوبے کے تحت غزہ میں فوجیوں کی تعیناتی کے لیے تیار ہیں۔ حاکان فیدان کا کہنا تھا کہ جس طرح ترکی بورڈ آف پیس کا حصہ بنا ہے، اسی طرح اب غزہ سے متعلق ایگزیکٹو کمیٹی میں بھی فعال کردار ادا کر رہا ہے اور انسانی امداد میں نمایاں تعاون فراہم کر رہا ہے۔ حاکان فیدان کا مزید کہنا تھا کہ ان کا ملک غزہ امن منصوبے میں ہر ممکن تعاون کے لیے تیار ہے۔ وہ بین الاقوامی استحکام فورس کا حصہ بننے کے لیے بھی تیار ہیں۔ ترکی کے وزیر خارجہ نے واضح کیا کہ غزہ میں پائیدار امن کے قیام کے لیے ہر ممکن اقدام پر غور کیا جائے۔ کرکٹ شائقین کے لیے آسٹریلیا کے خلاف ہوم سیریز سے قبل اچھی خبر آ گئی۔ شاہین پرواز کے لیے تیار ہو گئے۔ آسٹریلیا سے ہوم سیریز کے لیے قومی اسکواڈ میں شامل کیے جانے کا امکان روشن ہو گیا۔ شاہین آفریدی کا 2 روز قبل فٹنس ٹیسٹ لیا گیا، جس میں خاص طور پر کام کے بوجھ اور طویل المدتی دستیابی کو مد نظر رکھا گیا۔
तिब्बी माहिरीन और टीम मैनेजमेंट ने तमाम पहलुओं का बारीक बीनी से जायजा लेने के बाद उन्हें दोबारा क्रिकेट खेलने के लिए फिट करार दे दिया। बाएं हाथ के फास्ट बॉलर अब कौमी टीम के लिए दस्तयाब होंगे। तवक्का है कि वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होम T20 सीरीज में एक्शन में नजर आएंगे। शाहीन आफरीदी बिग बैश के दौरान 27 दिसंबर को ब्रिस्बेन हीट के नुमाइंदगी करते हुए एडिलेड ऑस्ट्रेलिया से मैच में दाएं घुटने की इंजरी का शिकार हुए थे। और अब आपको बताएं कि पीसीबी ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपनी आइंदा होम सीरीज से कबल एक शानदार इश्तिहारी वीडियो जारी कर दी है। प्रोमो वीडियो ने भारतीयों को आग बगोला कर दिया। पीसीबी की जानिब से जारी करदा प्रोमो की वीडियो में पाकिस्तान की मेहमान नवाजी और क्रिकेट से मोहब्बत को दिखाया गया है। वीडियो में ऑस्ट्रेलियावी शख्स से टैक्सी ड्राइवर पैसे नहीं लेता, वो शुक्रिया अदा करता है लेकिन हाथ नहीं मिलाता। हाथ ना मिलाने पर टैक्सी ड्राइवर कहता है कि हाथ मिलाना भूल गए, लगता है पड़ोसियों के पास भी रुके थे। भारतीय टीम पर तंजिया प्रोमो जारी होते ही सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। प्रोमो वीडियो में कौमी टीम के कप्तान सलमान अली आगा को ये कहते सुना गया है कि वैसे तो हम मेहमान नवाज हैं लेकिन बात क्रिकेट की आए तो मुकाबले के लिए तैयार हैं। मज़कूरा वीडियो चंद ही घंटों में सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। How much, brother? ना जी, हाँ मेहमानों से कोई किराया लेता है। बहुत शुक्रिया। बेट हैंडशेक भूल गए आप, लगता है पड़ोसियों के पास भी रुके थे। Handshake.